दोस्तों, मौत बरहक है। कोई भी अमीर गरीब, कोई भी बादशाह फकीर, कोई भी जनरल कर्नल माजूर मौत से भाग नहीं सकता। मौत साए की तरह पीछा करती है। कब्र इंसान को दिन में 70 बार याद करती है। मगर अफसोस, जब कोई बादशाह बन जाए तो वो ये समझता है उसने रब को हिसाब नहीं देना। उसके अंदर तकब्बर गरूर होता है, वो दूसरों को हकीर समझता है। पाकिस्तान के नामवर जनरल इंतकाल कर गए। जब इनको कब्र में उतारा गया तो लोगों ने क्या मुजज़ा देखा। परवेज मुशर्रफ ने ऐसी कौन सी नेकी की जिसकी वजह से वो आज भी लोगों के दिलों में जिंदा हैं। परवेज मुशर्रफ ने कभी सोचा भी नहीं था कि वो यूं दियारे गैर में धक्के खाने पर मजबूर होंगे। परवेज मुशर्रफ को कभी हीरो और कभी गद्दार कहा गया। परवेज मुशर्रफ 26 फरवरी 2023 को इस दुनिया फानी से कूच कर गए। परवेज मुशर्रफ की मैयत खसूसी तैयारी से पाकिस्तान लाई गई। दुनिया चाहे इसको गद्दार कहे, मगर जनाजे में शामिल होने वाले लोगों पर रकत तारी हो गई। परवेज मुशर्रफ के जनाजे में शामिल होने वाले लोगों की तादाद 2000 के करीब थी। कराची के लोग परवेज मुशर्रफ से इंतहा की मोहब्बत करते थे। सैयद परवेज मुशर्रफ 11 अगस्त 1943 को दिल्ली में पैदा हुए। परवेज मुशर्रफ पाकिस्तान के एक नामवर लीडर थे। वो नहायत ही समझदार थे। वो अमेरिका के दोस्त भी रहे, मगर उन्होंने ये दोस्ती पाकिस्तान के मफाद की खातिर की। कुछ लोगों का ख्याल है कि मुशर्रफ को अमेरिका की दोस्ती कबूल नहीं करनी चाहिए थी, मगर अमेरिका उस वक्त इस कदर गुस्से में था। उसने इंडिया से हवाई अड्डे भी लेने थे, पर इंडिया की जानिब उसका झुकाव भी होना था। दूसरा, अमेरिका ने हवाई अड्डे न देने की सूरत में पाकिस्तान को बंजर बनाने की धमकी दी थी। पाकिस्तान उस वक्त इस कंडीशन में नहीं था कि वो अमेरिका और इंडिया से जंग लड़ सके। इंडिया तो पहले ही पाकिस्तान का दुश्मन था। अगर पाकिस्तान अमेरिका को भी अपना दुश्मन बना लेता तो पाकिस्तान के हालात बहुत खराब होते, क्योंकि अफगानिस्तान की आबादी बहुत कम है, जबकि पाकिस्तान आबादी के लिहाज से एक बहुत बड़ा मुल्क है। बेशक पाकिस्तान एक एटमी मुल्क था, लेकिन पाकिस्तान के पास उस वक्त बम फेंकने की टेक्नोलॉजी नहीं थी। अमेरिका के पास उस वक्त 30,000 जंगी जहाज थे। अगर 30,000 जहाज पाकिस्तान के ऊपर आ जाएं, तो पूरे पाकिस्तान के ऊपर जहाजों की छांव हो जाए। जिस तरह जनरल जिया के बहुत से लोग खिलाफ थे, मगर जनरल जिया ने अमेरिका की इसलिए मदद की क्योंकि वो पाकिस्तान को एक एटमी मुल्क बनाना चाहता था। पाकिस्तान अमेरिका के साथ रहते हुए एक एटमी पावर मुल्क बना। इंडिया ने कई दफा पाकिस्तान के एटमी प्लांट को उड़ाने के बारे में सोचा, मगर अमेरिका ने इंडिया को बाज रखा। जनरल जिया ने रूस को शिकस्त दी। परवेज मुशर्रफ के वालिद ने सिविल सर्विस में मुलाजमत अख्तियार की। फिर उन्होंने तुर्की के सफारत खाने में मुलाजमत की। परवेज मुशर्रफ ने अपने बचपन का कुछ हिस्सा तुर्की में गुजारा। परवेज मुशर्रफ तुर्की जबान बोल लेते थे। परवेज मुशर्रफ तुर्की से 1957 को वापस आए। परवेज मुशर्रफ ने इब्तदाई तालीम कराची से हासिल की। इसके बाद आला तालीम के लिए इंग्लैंड चले गए। परवेज मुशर्रफ ने 1962 में कमीशन हासिल किया। परवेज मुशर्रफ ने 1965 और 1971 की जंग में अहम किरदार अदा किया। इस दौरान कई एजाज भी अपने नाम किए। 1958 में नवाज शरीफ ने उनको 4 स्टार जनरल बना दिया। इसके बाद चीफ आर्मी स्टाफ बना दिया। 12 अक्टूबर 1999 का दिन परवेज मुशर्रफ के लिए इंतहाई अहम था। जब परवेज मुशर्रफ सरकारी दौरे पर श्रीलंका गया तो नवाज शरीफ ने उनको मुअत्तल करके जनरल जियाउद्दीन को नया आर्मी चीफ बना दिया। जनरल जियाउद्दीन ने नया आर्मी चीफ बनने से इनकार कर दिया। यूं परवेज मुशर्रफ ने नवाज शरीफ की हुकूमत को माजूल कर दिया। नवाज शरीफ को कैद कर दिया गया। इसके बाद सऊदी अरब के किंग अब्दुल्ला की मदाखलत पर नवाज शरीफ को जिला वतन कर दिया गया। 9 सितंबर 1911 को अमेरिका में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर का वाकया पेश आया। अमेरिका ने पाकिस्तान के सामने कुछ मुतालबात रखे, जिनको परवेज मुशर्रफ ने तस्लीम कर लिया। परवेज मुशर्रफ ने अमेरिका को खुश करने के लिए पाकिस्तान में मौजूद गैर मुल्कियों को गिरफ्तार किया। इसके बाद इन सबको डॉलर के इवज फरोख्त किया। इनमें बहुत से ऐसे लोग भी थे जो इसराइल और रूस के खिलाफ जहाज की ट्रेनिंग के लिए आए थे। एजेंसियों के पास तमाम इंफॉर्मेशन थी, लिहाजा उनको गिरफ्तार करके अमेरिका के हवाले किया गया। 20 मई सन 2002 को अदालत की जानिब से परवेज मुशर्रफ को हुक्म दिया गया कि वो इंतखाबात करवाएं। चुनांचे परवेज मुशर्रफ ने सदारती इंतखाबात करवाए। 98% लोगों ने परवेज मुशर्रफ को वोट डाले। यूं परवेज मुशर्रफ पाकिस्तान के सदर बन गए। अक्टूबर 2002 में आम इंतखाबात हुए। काफ लीग जीत गई। ये परवेज मुशर्रफ की बनाई हुई पार्टी थी। तमाम पार्टीज ने परवेज मुशर्रफ से वर्दी का मुतालबा कर दिया, लेकिन परवेज मुशर्रफ ने वर्दी उतारने से इनकार कर दिया। परवेज मुशर्रफ ने पार्लियामेंट से 17वीं तरमीम पास करवाई। इस तरह उनको बावर्दी पाकिस्तान के सदर बनने का एजाज हासिल हो गया। 28 नवंबर 2007 को जनरल के ओहदे से रिटायर हो गए। परवेज मुशर्रफ ने 18 अगस्त 2008 को कौम से खिताब किया और इस्तीफा दे दिया।
اس وقت پیپل پارٹی کی حکومت تھی، چنانچہ آصف علی زرداری صدر بن گئے۔ مستعفی ہونے کے بعد پرویز مشرف انگلینڈ چلے گئے۔ پرویز مشرف پر کئی کیسز بنائے گئے، ان میں بے نظیر قتل کیس بھی شامل تھا۔ 2010 میں انہوں نے واپس آ کر اپنی پارٹی بنائی اور سیاست کا آغاز کر دیا۔ پرویز مشرف پر جج نظر بندی، بے نظیر قتل کیس، آئین سے غداری جیسے مقدمات چلائے گئے۔ مشرف کو ان کیسز میں جکڑ دیا گیا۔ پھر ناساز طبیعت کی وجہ سے دبئی چلے گئے، وہاں ان کی طبیعت خراب ہوتی گئی اور وہ اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے۔ پرویز مشرف کے دور میں بے روزگاری کم تھی، پاکستانی سٹیل مل سمیت تمام ادارے منافع میں تھے۔ میڈیا کو آزاد کیا گیا، پاکستان کے تمام بچوں کے لیے تعلیم فری کی گئی، نادرا کا اجرا کیا گیا، معذور بچوں کے لیے گاڑیاں چلائی گئیں، ان کو روزانہ کی بیس پر وظیفہ دیا جاتا جن طالب علموں نے PhD کی تھی اور وہ بے روزگار تھے، ان کو اس وقت ماہانہ 16,000 روپے دیے جاتے۔ پنجاب کے تمام کھالے پکے کروائے گئے، کسانوں کو خوشحال کیا گیا، پورے پنجاب میں ریسکیو اور اسپتال بنائے گئے، موٹر وے پولیس بنائی گئی جس کی وجہ سے 1 لاکھ کے قریب لوگوں کو روزگار ملا۔ مشرف کے دور میں ٹرینوں کو بجلی پر کیا گیا، پاکستانی ریلوے منافع میں تھا، PIA منافع میں تھا، کراچی میں دہشت گردی کو ختم کیا گیا۔ مشرف کے دور میں ڈالر کی قیمت ایک جگہ پر تھی۔ مشرف کے دور میں پاکستان نے IMF کے سارے قرضے اتار دیے۔ مشرف کے دور میں پاکستان کی GDP بلند ترین سطح پر تھی۔ مشرف سے اس وقت نفرت کی گئی جب اس نے لال مسجد پر حملہ کیا۔ لال مسجد کی بچیوں نے جوڑیاں اٹھا کر اسے بد دوائیں دیں۔ مشرف کے دور میں پہلی دفعہ پاکستان میں میراتھن ریس ہوئی جس میں غیر ملکی لڑکیوں نے حصہ لیا۔ مشرف کے دور میں پاکستان امریکہ کا غلام بن گیا۔ پاکستان میں دہشت گردی عام ہوئی، بلوچستان کے حالات خراب ہوئے۔ پرویز مشرف ساری عمر لوگوں سے اپنی زیادتیوں کی معافیاں مانگتے رہے۔ پرویز مشرف کو جب قبر میں اتارا گیا تو ہر آنکھ اشکبار تھی۔ پرویز مشرف کا جسد خاکی انتہائی ہلکا تھا، ان کی قبر کے اندر ٹھنڈک تھی۔ پرویز مشرف کے دور میں ہر پاکستانی خوشحال تھا، پاکستان کی اکانومی مضبوط تھی، پڑھے لکھے لوگ آج بھی اس کی عزت کرتے ہیں۔ 1955 میں پاکستان کے گورنر جنرل غلام محمد کو جب قبر میں اتارا گیا تو اندر سانپ نکل آئے، لوگوں نے میت کو ایسے ہی پھینک دیا اور جلد سے جلد مٹی ڈال دی۔ خواتین و حضرات، جب کوئی بھی بادشاہ کرسی پر ہو تو وہ دوسروں کو غلام سمجھتا ہے، اس کے اندر تکبر ہوتا ہے۔ یہ دنیا عارضی ہے، اصل بادشاہی اللہ کی ہے۔ کسی انسان کے پاس جتنا بڑا عہدہ ہوگا اسے اتنا ہی حساب دینا ہوگا۔ جن لوگوں کو اللہ سے ڈر لگتا ہے وہ ایسے عہدوں سے دور ہوتے ہیں۔ شرف ہو یا قارون ہو یا کوئی بھی نبی ہو، سب کا مقام قبر ہے۔ قبر کسی کا منصب نہیں دیکھتی، کسی کا رتبہ نہیں دیکھتی، اس جگہ سب نے ایک ہی کفن پہنا ہوتا ہے، وہاں سب کا حساب برابر ہوگا۔ اللہ تعالی ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہرحال اللہ تعالی بخشنے والا ہے، وہ غفور الرحیم ہے۔ ہمیں اللہ سے اپنے گناہوں کی معافیاں مانگنی چاہیے۔